हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पेडागोजी की क्लास में आप लोगों का वेलकम है। आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे दो टर्मिनोलॉजी को जो कि आपके सिलेबस में दी गई है। उसमें से एक है रिमेडियल टीचिंग। रिमेडियल टीचिंग जिसको हम उर्दू में कहते हैं मुआलजती तदरीस, और दूसरी है डायग्नोस्टिक टेस्ट। जैसा कि आपको स्लाइड में दिख रहा है, डायग्नोस्टिक टेस्ट को कहते हैं तशख़ीसी जांच। तो ये दो प्रोसेस है। सबसे पहले डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है और उसके बाद रिमेडियल टीचिंग होती है। ये किस तरह से होती है, इसका क्या अमल है, इसकी क्या प्रक्रिया है, यानी इसका क्या प्रोसेस है, इसको हम आज के क्लास में सीखेंगे। और इससे रिलेटेड हर साल क्वेश्चन आता ही आता है। चलिए हम लोग टॉपिक की जानिब चलते हैं। ये जो स्लाइड आप लोगों को दिख रही है निज़ाम एकेडमी 22 टेलीग्राम चैनल की है। नीचे इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। इसी के साथ अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर कर दें अपने दोस्तों को। आपका जो ग्रुप बना हुआ है बीएड का या डीएलएड का, उसमें शेयर कर दें ताकि वो उसका फ़ायदा उठा सकें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें, ठीक है, ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए चलते हैं आगे। सबसे पहले हम समझेंगे डायग्नोस्टिक टेस्ट यानी तशख़ीसी जांच। तशख़ीसी जांच ये क्या चीज़ है? इससे पहली क्लास में हमने पढ़ा था फॉर्मेटिव असेसमेंट, समेटिव असेसमेंट। यानी आप देखे होंगे कि 1 महीने 2 महीने के बाद, इसी तरह जैसे ही एक यूनिट आपकी कंप्लीट होती है, जो टेक्स्ट बुक की एक यूनिट कंप्लीट होने के बाद यूनिट टेस्ट होता है, ठीक है। यूनिट टेस्ट का मकसद ही यही होता है कि ताकि टीचर डायग्नोस्टिक टेस्ट कर सके, यानी तशख़ीसी जांच कर सके। वो ये पता लगा सके कि जो कुछ उसने एक यूनिट में पढ़ाया है, एक यूनिट 1 हफ्ते में पूरी हो सकती है, 1 महीने में पूरी हो सकती है। उसके बाद एक टेस्ट लिया जाता है। टेस्ट लेने का मकसद ही यही होता है कि ताकि वो इस चीज़ को जांच सके, इस चीज़ को समझ सके कि जो यूनिट पढ़ाई गई है वो तालिब इल्म, वो तलबा, वो आमोज़गार इसको सही से समझ पाए हैं या नहीं। इसको हम कहते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट, ठीक है। ये इस तरह भी हो सकता है, जैसे आपने आज कोई टॉपिक पढ़ाया, पढ़ाने के बाद आपने उससे मुताल्लिक सवालात पूछे। सवालात पूछना भी एक डायग्नोस्टिक टेस्ट के अंदर आता है। आप सवालात पूछ करके ये चीज़ जानने की कोशिश कर रहे हैं कि बच्चा जो कुछ मैंने आज पढ़ाया है वो तालिब इल्म पूरी तरह समझ पाया है कि नहीं। आपने उससे सवाल किया और सही से वो जवाब नहीं दे पा रहा है, किसी एक कंसेप्ट में वो अटक रहा है, तो आप उस चीज़ को दोबारा पढ़ा सकते हैं। आपने डायग्नोस कर लिया, यानी इस चीज़ का आपने पता लगा लिया कि कौन सा कंसेप्ट किस जगह उसको समझ में नहीं आ रहा। इसी तरह अगर उर्दू की क्लास है तो आप ये पता लगा लेंगे, अच्छा ये जो अल्फाज आया था इस लफ्ज़ का माना उसको पता नहीं है, ठीक है, तो दोबारा उसको बता सकता है, या उसके मुताल्लिक कोई पिक्चर यानी तस्वीर दिखा सकता है। तो सबसे पहले डायग्नोस्टिक टेस्ट होगा। इसकी मिसाल आप ऐसे समझिए, जैसे आपको बुखार है या आपको कोई और तकलीफ़ है, आप डॉक्टर के पास जाएंगे, कहेंगे मुझे बुखार आ रहा है। डॉक्टर पहले
थर्मामीटर से चेक करेगा कि बुखार कितना है, फिर बुखार की नौइयत का पता लगाएगा कि बुखार किस टाइम आता है, क्या क्या जब आता है बुखार ठंड लग के आता है। इसी के साथ अगर उसको समझ में नहीं आ रहा है तो फ़ौरन लिख देगा ब्लड टेस्ट, यानी आप अपने खून की जांच करा कर लाएँ। इसी तरह कभी कभी वो पेशाब की जांच भी लिख सकता है। तो ये जो जांच करा रहा है डॉक्टर, ये क्या है, ये डायग्नोस्टिक है, यानी ये डायग्नोस कर रहा है, यानी इस चीज़ का पता लगाना चाह रहा है कि जो बुखार आया है वो क्यों आया है। ऐसा नहीं कि आपको बुखार आ रहा है, आपको जो हार्ट अटैक की कोई जो है टेबलेट उठा कर दे दे, या सर में यानी आपको कोई पेन किलर उठा के दे दे, ऐसा नहीं हो सकता। बल्कि ये डॉक्टर ये जानने की कोशिश करेगा कि आपको बुखार है तो क्यों है, यही क्यों को पता लगाने के लिए वो जांच लिखता है। इसी तरह आप जब कोई लेसन पढ़ाते हैं, कोई सबक पढ़ाते हैं, और इसी के साथ कोई यूनिट पढ़ाने के बाद जब टेस्ट लेते हैं तो उसमें आपको पता लग जाता है कि बच्चे को कहाँ समझ में नहीं है, क्या पूरा कंसेप्ट क्लियर हो पाया कि नहीं। ठीक है, अब जब डायग्नोस्टिक टेस्ट के ज़रिए ये चीज़ पता चल गया कि कहाँ बच्चे के अंदर कमी है, किस टॉपिक को, किस कंसेप्ट को वो समझ नहीं पाया है। ये चीज़ सबसे ज़्यादा मैथ में अप्लाई होता है कि मैथ पढ़ाने के बाद, उसके बाद फार्मूला बताने के बाद फिर बच्चे से सवालात दे दिए जाते हैं। अगर उसको हल नहीं कर पाया तो उनको पता चल जाएगा कि लग रहा है इसको समझ नहीं पाया, दोबारा उसको रिपीट कर सकता है। ठीक है, तो डायग्नोस्टिक टेस्ट यानी तशख़ीसी जांच क्या होती है, पहले होती है। आपने समझ लिया होगा। तो इस तरह से अगर सवालात आपके सीटेट में आते हैं कि तशख़ीसी जांच की खूबी क्या है, नीचे बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। तो इसमें क्या है, ये मुआलजती तदरीस से पहले होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। अब हम रिमेडियल टीचिंग, जिसको उर्दू में क्या लिख के आएगा, मुआलजती, मुआलजती तदरीस। मुआलजती, देखिए मुआलजा एक किससे है, अरबिक का लफ्ज़ है। मुआलजा ये आलजा युआलिजु मुआलजतन से बनता है। मुआलजा इसमें से आप निकालेंगे, इसको अगर आप तोड़ेंगे तो इसी में से मुआलजा, इसी से इलाज भी बनता है। अगर इलाज कह दिया जाए आप समझ जाएंगे, इलाज का मतलब ट्रीटमेंट कराना। लेकिन ये मुआलजा थोड़ा आपके ज़ुबान पे सकील लग रहा होगा, आपके दिमाग में थोड़ा सा कम बैठ रहा होगा। लेकिन अगर इसको इलाज से रिलेट करके देखेंगे तो मुआलजा यानी इलाज। ठीक है, इस ट्रिक से आप याद रख सकते हैं कि रिमेडियल का मतलब मुआलजती तदरीस टीचिंग, आप जानते हैं। अब रिमेडियल टीचिंग क्या है, आपने यूनिट टेस्ट लिया, आपने कोई सबक पढ़ाया, उसके बाद आपने सवालात के ज़रिए पूछ करके जानने की कोशिश की कि क्या बच्चे को पूरा कंसेप्ट क्लियर है, क्या स्टूडेंट को सारी चीज़ें क्लियर हैं। ठीक है, अगर उसको क्लियर नहीं लगी तो वो मुआलजती तदरीस कराएगा। मुआलजती तदरीस का मतलब होता है कोई टॉपिक पढ़ाया, चाहे नज़्म का हो सकता है या नसर का, उसको दोबारा पढ़ा सकता है, उसके कंसेप्ट को दोबारा क्लियर करा सकता है, यानी उसका रिवीज़न कराएगा। और इसी के साथ रिवीज़न कराने के बाद फिर कोई क्वेश्चन उसके सामने रख कर के पूछ सकता है, क्वेश्चन कर सकता है, फिर वो पता लगाएगा कि क्या वो कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं। तो उसको क्या कहते हैं, रिमेडियल टीचिंग, यानी मुआलजती तदरीस। समझ में आ गया होगा कि पहले पता लगाते हैं, उसके बाद मुआलजती तदरीस की जाती है। ये अक्सर फॉर्मेटिव असेसमेंट, जिसको हमने पढ़ा था तशकीली यानी तश्कीली अंदाज़े क़द्र, तश्कीली अंदाज़े क़द्र जिसको हम फॉर्मेटिव असेसमेंट कहते थे, जो यूनिट के ज़रिए 10-10 नंबर का होता है पूरे साल में। उसका मकसद क्या होता है, आप डायग्नोस करेंगे, उसके बाद जब आप पढ़ाएंगे उसको क्या कहेंगे, मुआलजती तदरीस कहेंगे। उम्मीद है कि दोनों कंसेप्ट आप समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। अब इस्लाही तदरीस, देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, मुआलजती की जगह कभी कभी इस्लाही भी लिख के आ सकता है, जिसका मतलब रिमेडियल। ठीक है, दोनों आपके सिनोनिम्स हैं, एक जैसे हैं। ठीक है,
تو ریمیڈیل ٹیچنگ کو اصلاحی تدریس بھی کہتے ہیں۔ اصلاحی تدریس کے اقدامات، قدم یعنی اقدامات یعنی اسٹیپس، ایک منٹ، یہ پین ٹھیک سے نہیں چل رہا ہے، میں تھوڑا سا صحیح کر دیتا ہوں۔ یعنی اصلاحی تدریس کے اقدامات، یعنی ریمیڈیل ٹیچنگ کے اسٹیپس، ریمیڈیل ٹیچنگ کے اسٹیپس کیا کیا ہیں؟ یعنی ریمیڈیل ٹیچنگ جب آپ اصلاحی تدریس یعنی معالجتی تدریس کرائیں گے تو اس میں کیا کریں گے؟ طلباء کا تجزیہ کریں گے۔ تجزیہ کا مطلب سوالات کر سکتے ہیں یا کوئی ٹیسٹ لے سکتے ہیں، تجزیہ کر کے ان کی ضرورتوں اور صلاحیتوں، سیکھنے کے انداز اور دلچسپیوں کا مطالعہ کریں گے۔ پھر ہم دیکھیں گے کہ بچے کے اندر صلاحیت کتنی ہے، یعنی کسی ٹاپک کو کس حد تک وہ سمجھ سکتا ہے، سیکھنے کے انداز کس طریقے سے وہ زیادہ سیکھتا ہے، یعنی ہم کون سا پڑھانے کا طریقہ یعنی پڑھانے کا میتھڈ استعمال کریں جس سے بچہ زیادہ سیکھتا ہے۔ کیا رول پلے کرائیں یا ڈسکشن میتھڈ کرائیں یا کوئی اور ڈیمونسٹریٹو میتھڈ کرائیں یا کوئی اور آپس میں گروپ بنا کر کے کرائیں، تو ان کے یا ہم ٹی ایل ایم کو یوز کریں یعنی ٹیچنگ لرننگ مٹیریل، آڈیو ویژول ایڈ کا استعمال کریں، تو سیکھنے کے انداز کا پتہ لگائیں گے اور دلچسپ یہ دیکھیں گے کس طریقے کو بچہ زیادہ دلچسپی کے ساتھ سیکھتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے ایسا پڑھانے کا طریقہ جس میں بچہ سب سے زیادہ شامل ہو وہی طریقہ سب سے اچھا مانا جاتا ہے، اور اسی طریقے میں بچے دلچسپی بھی لیتے ہیں۔ اکثر جب بچوں کو گروپ میں بٹھا کر کے پڑھایا جاتا ہے، گروپ بنا کر کے سکھایا جاتا ہے اور بچے خود کر کے سیکھتے ہیں، اس میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی لیے لیکچر میتھڈ آگے کی جماعت کے لیے یعنی یونیورسٹی لیول پہ یہ سکسیز ہے، لیکن پرائمری یا اپر پرائمری لیول پہ لیکچر میتھڈ کو اچھا نہیں مانا جاتا، ٹھیک ہے۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ مقاصد کا تعین کرنا، ظاہر سی بات ہے آپ نے آج جو بھی لیسن پڑھایا، آپ نے جو آپ کا لیسن پلان آپ نے بنایا، اس میں آپ نے ایک مقصد طے کیا تھا کہ اس کو پڑھنے کے بعد بچہ اس قابل ہو جائے گا کہ اس کو سمجھ سکے گا، اس کو سمجھ سکے گا، اس طرح سے آپ لیسن پلان بھی بناتے ہیں۔ تو جو مقاصد آپ نے طے کیا ہے، متعین کیا ہے، کیا بچہ اس پر کھرا اتر رہا ہے؟ ٹھیک ہے۔ نصاب میں مطابقت، یعنی جو آپ کا ٹیکسٹ بک ہے، جو آپ نے نصاب بنایا ہے کہ 1 مہینے میں اتنا پڑھانا ہے، 2 مہینے میں اتنا پڑھانا ہے، اس میں مطابقت پیدا کرنا، یعنی ایک انداز سے پڑھاتے ہوئے چلنا ہے۔ ایسا نہیں کہ شروع میں آپ جلدی بہت آرام سے پڑھا رہے ہیں لیکن امتحان جیسے قریب ہوا جلدی پڑھا رہے ہیں، ایسا نہیں، بلکہ مطابقت قائم کرنا۔ تدریس مواد کا انتظام کرنا، یعنی تدریس کے جو مواد ہیں یعنی میٹیریل ہیں، یعنی بچوں کو پڑھنے کے لیے اس سے متعلق اور چیزیں پرووائڈ کرانا، فراہم کرانا۔ مناسب تدریسی تکنیک، یعنی پڑھانے کی جو ٹیکنیک ہے، ٹیکنیک کا مطلب آپ کوئی چیز سنا سکتے ہیں یعنی لسننگ والی چیزیں، یعنی آڈیو والی چیزیں، اسی کے ساتھ ویڈیو یعنی کوئی پکچر یا تصویر لا کر دکھا سکتے ہیں، پروجیکٹر کے ذریعے اس کو سمجھا سکتے ہیں، یہ سب کے آپ کے ٹیکنیک ہیں، ٹھیک ہے۔ انفرادی اجتماعی تدریس، انفرادی مطلب انڈیویجول طور پہ، مطلب آپ نے بچوں سے پوچھا، کچھ بچے نہیں سمجھ پائے، ان کو الگ چھانٹ کر کے آپ ان کو اس ٹاپک کو دوبارہ سمجھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ سب طریقہ، یہ سب اسٹیپس جب آپ اختیار کریں گے تو یہ جو ہے ریمیڈیل ٹیچنگ ہو سکے گی۔ اندازے قدر یعنی اسسمنٹ کرنا اور مشاہدہ یعنی آبزرویشن کرنا،
اور مقاصد کا حصول یا مندرجہ بالا عمل کو دہرانا۔ ظاہر سی بات ہے، آپ نے ایک مرتبہ پڑھایا، پڑھانے کے بعد سمجھ میں جب نہیں آیا تو دوبارہ اس چیز کو آپ ریپیٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ اصلاحی تدریس کے اقدامات کہہ سکتے ہیں، اقدامات کہہ سکتے ہیں، یعنی اس کے اسٹیپس۔ اصلاحی تدریس کے طریقہ کار، یعنی اصلاحی تدریس کے میتھڈس۔ اصلاحی تدریس کس طریقے سے کرائیں گے؟ پہلا کیا ہے؟ انفرادی تعلیمی پروگرام، جس کو آپ کیا کہتے ہیں؟ آئی ای پی۔ آئی ای پی، آئی سے کیا بنے گا آپ کا؟ انڈیویجول، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انفرادی، اور اس کے بعد ای ہے، ای سے کیا بنے گا؟ ایجوکیشنل، اور پی سے کیا بنے گا؟ پروگرام۔ اس کا شارٹ فارم کا فل فارم بھی پوچھ سکتے ہیں۔ تو اس میں آئی سے انڈیویجول، ای سے ایجوکیشنل، اور ڈی سے کیا بنے گا؟ پی سے کیا بنے گا؟ پروگرام، انڈیویجول ایجوکیشنل پروگرام، ٹھیک ہے۔ دوسرا طریقہ کیا ہے؟ پی ایس پی، یعنی پیئر سپورٹ پروگرام۔ پیئر کا مطلب ہوتا ہے، یعنی پیئر گروپ کیا ہے؟ جو کلاس کے بچے ایک ساتھ رہتے ہیں ان کا پیئر گروپ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ان کو سپورٹ پروگرام، یعنی ایک گروپ بنا کر کے کوئی ٹاپک کو ایسا ٹی ایل ایم پیش کر کے، ان کو کوئی ایسی ٹیکنیک اختیار کر کے، جیسے بچے کا تلفظ نہیں صحیح ہے، آپ ان کو لے جا کر کے لیب میں، جو لیبوریٹری ہے اس میں اس چیز کو، اس تلفظ کو، اس الفاظ کو بار بار سنوائیں گے۔ جو لوگ صحیح سے نہیں کر پا رہے ہیں ان کو لے جائیں گے تو اس کو کیا کہیں گے؟ پیئر سپورٹ پروگرام۔ ایک ہوتا ہے انعام کی اسکیم، بچے پڑھنے میں دلچسپی نہیں لے رہے ہیں، ان کو کہا کہ بھائی اس کو سمجھ لو، اتنا پڑھ لو، اتنا نمبر لے آؤ تو آپ کو کچھ ریوارڈ دیا جائے گا، کچھ انعام دیا جائے گا، تو اس سے بھی بچے دلچسپی لا سکتے ہیں۔ طلباء کے برتاؤ سے متعلق مسائل کو حل کرنا، یعنی سالونگ بیہیویئرل پرابلم، یعنی ان کا جو برتاؤ ہے، یعنی کہ کسی چیز کو سیکھنے کے متعلق ان کا جو سلوک ہے، ان کا برتاؤ ہے، اس کو حل کرنا، ٹھیک ہے، اس کو حل کرنا۔ یہ بھی کیا ہے؟ اس کو حل کرنے کا طریقہ ڈھونڈنا۔ یہ اصلاحی تدریس کے طریقہ کار ہیں۔ اصلاحی تدریس کے عمل میں والدین کا تعاون، والدین یعنی پیرنٹس کی بھی مدد لینا۔ بھائی پیرنٹس سے کہہ دیں گے کہ جو دیکھیے بچے کو فلاں کنسیپٹ سمجھ میں نہیں آیا ہے، اس پہ میں ہوم ورک دے رہا ہوں، آپ بھی ایک مرتبہ چیک کر لیجئے گا، تو تھوڑا سا والدین بھی اس پہ دھیان دیں گے، ان کی بھی مدد لے سکتے ہیں۔ دیگر اساتذہ پیشہ وروں کی مدد لینا۔ دیگر اساتذہ یعنی آپ نے کوئی چیز سمجھایا، بچہ سمجھ میں نہیں آیا، اس سبجیکٹ کا دوسرا ایکسپرٹ ٹیچر کو بلا کر کے آپ اس ٹاپک کو دوبارہ پڑھوا سکتے ہیں، یہ بھی ایک طریقہ ہے۔ پیشہ ور یعنی جو اس فیلڈ میں ماہر ہیں ان سے بھی مدد لی جا سکتی ہے۔ تو امید ہے کہ آج کی کلاس میں آپ نے دو کنسیپٹ، ایک ڈائگنوسٹک ٹیسٹ جس کو آپ تشخیصی جانچ کہتے ہیں اردو میں، اور دوسرا کیا؟ دوسرا ریمیڈیل ٹیچنگ، یعنی اصلاحی تدریس یا معالجتی تدریس کیا کہتے ہیں، اس کے اقدام کیا کیا ہیں، اس کے اسٹیپس کیا کیا ہیں، اس کے طریقہ کار کیا کیا ہیں، سب کچھ آپ نے ڈیٹیل سے سمجھ لیا۔ اب اس سے متعلق چاہے ایک سوال آئے، دو سوال آئے، امید ہے کہ آپ صحیح آنسر دیں گے، ٹھیک ہے۔ آخر میں جاتے جاتے اگر آپ نے لائک نہیں کیا تو لائک کر کے جائیں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، ٹیلی گرام چینل سے جڑ جائیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی دبا لیں، ٹھیک ہے۔ آج کے کلاس میں اتنا ہی، اگلے کلاس میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال کیجئے، خوب محنت سے اپنی تیاری کیجئے تاکہ آپ کی سی ٹیٹ آپ کا نکل جائے، ٹھیک ہے۔ آپ کے لیے ہم لوگ بھی بہت محنت کر رہے ہیں تاکہ سی ٹیٹ آپ کوالیفائڈ ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ آج کے کلاس میں اتنا ہی، اگلے کلاس میں پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔